यहाँ से पढ़ो। हाँ सर। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम ज़बर अल्लाह, हा मीम ज़बर हम, अलहम, दाल पेश दो, अलहम्दु, अलहम्दु। अलहम्दु, लाम जेर ले, लाम जेर लिल, लाम कर ज़बर ला, लिल्लाह, हाजिर ही, लिल्लाह, रा बा ज़बर रब, बा लाम जेर बिल, रब्बिल, आइन जबर आ, आइन खड़ा ज़बर, आइन खड़ा जबर आ, लाम जबर ला, आला, मीम या जेर में, आलमी, नून जबर ना, आलमीना, आलमीन। आलमीन। ये देखो ये आयत है, इसको आयत कहते हैं। यहाँ पर रुकने का है, समझे? यहाँ पर रुकोगे तो ये नून जो है ये साकिन बन जाएगा। क्या बन जाएगा? साकिन। साकिन बनेगा। यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, आलमीन पढ़ा जाएगा, आलमीन नहीं। आगे से याद रखना। नून रा जबर नर, नहीं, उसको मिलाना नहीं। अब यहाँ से बोल, अलिफ, अलिफ रा ज़बर अर, अलिफ रा जबर अर, रा जबर रा, रा हा ज़बर, हा जबर रा, अर रा, नून जेर मीम जबर मा, मीम ज़बर मा है वो, हा जबर हा, मीम ज़बर, मीम खड़ा ज़बर मा बोल, मीम खड़ा जबर मा, हर रहमा, अर्रहमा, अर्रहमा, नून जेर ने, अर्रहमानी, नून को रा से मिलाओ, नून राजेर निर, नून राजेर निर, राजबर रा, निर्रा, हा याजिर ही, निर्राही, हिंजर में, निर्रहम, निर्राहीम, अर्रहमानिर रहीम, अर्रहमानिर रहीम। फाजर फा, लाम अलिफ जबर ला, फला, अलिफ खा पेश ओख, फला ओख, सा सीन जेर से, फला ओकुसी, मीम पेश मो, फला ओकुसिमु, उक़सिमु, मीम को नहीं खींचना है, उस पर हरकत है, इस पर हरकत है। ज़बर ज़ेर पेश को क्या कहते हैं? हरकत कहते हैं। आवाज़ से बोलो। हरकत। ज़बर ज़ेर पेश को हरकत कहते हैं। इसको खींच के पढ़ेंगे, बगैर खींच के पढ़ेंगे? खींच के पढ़ेंगे। खींच के पढ़ना है, बगैर खींच के, बगैर खींच के पढ़ना है। नहीं बताया था क्या? फला उक़सिमु, फला उक़सिमु, बालाम जेर बिल, फला उक़सिमुल, फला उक़सिमु बिल, खा पेश को, खा को नून से मिलाओ, नून पर तशदीद है, खा नून पेश खुन, फला उक़सिमु बिल खुन, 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 नून जबरना, फला उक़सिमु, फला उक़सिमु मु, फला उक़सिमु बिल खुन, फला उक़सिमु बिल खुम, खुन, खुन, नून ज़बरना, नून जबरना, सीन ज़ेर सी, सीन जेर से, फला उक़सिमु बिल खुन्नस, खुन्नस। हाँ, यहाँ पर रुकोगे तो ये सीन साकिन बन जाएगा। क्या बनेगा? साकिन। यानी इसके ऊपर जज़म आ जाएगा रुकोगे तो। नहीं रुकोगे तो ये सीन को लाम से मिलाना होगा। यहाँ पर इस तरह पढ़ना। चलो, जीम जबर जा, अलिफ जीम ज़बर, अलिफ लाम ज़बर अल, अलिफ लाम जबर अल, जीम जबर जा, अल जा, हो जरवा अल, वाव अलिफ ज़बर वा, वाव अलिफ जबर वा, अल, अल जवा, राजेर री, रा लाम ज़ेर रिल, रा लाम जेर रिल, अल, अल जवारिल, खाप नून पेश कुन, अल जवारी कुन, रिल, रिल कुन, अल जवारिल कुन, सिंजेर से, नून को डबल पढ़ो ना, नून के ऊपर तशदीद है। एक बार काफ से मिलाओ, फिर नून को सिंगल पढ़ो। काफ नून पेश कुन, नून ज़बरना, कुन्ना सीन ज़ेर सी, कुन्ना से, अल जवारिल कुन्नस, अल जवारिल कुन्नस, अलिफ जेर ई, रा जबर रा, इरा, इरा, मीम जबर मा, इरामा, जाल अलिफ जबर जा, इरा, इरा मजा, ताजेर ती, इरा मजाती। ये ता को लाम से मिलाओ, तालाम जेर, तालाम जेर तिल,
عین زیر ای تل ای میم الف جر ما تل ایما دال زیر دی تل ایما دی اب یہاں سے بولو ارمزات تل ایماد دی نہیں، عماد. ایماد دا الف لام زبر لام زبر لا اللہ تا یا زیر تی حل التی حب اشود دال یا دو زبر دال کو لام سے ملانا ہوگا، یہ یا نہیں پڑھا جائے گا. دال لام دو زبر دل ہدل ہدل لام لام زیر لل ہدل لل میم تا پیش مت ہدل للمت تاج خاب تا زبر تا. تم کو بار بار بتاتا ہوں کہ جس حرف پر تجدید ہو اس کو ڈبل پڑھا جاتا ہے. تو میم کو ایک بار تا سے ملایا تو پھر تا کو سنگل بولنا. میم تا پیش مت تا زبر تا متا قاف یا زرقی متقی نون زبر نا متقینا ہدل للمتقین الف لام زبر لام زبر لا اللہ دال یا زیر دی اللہ زال یا زر دی دال یا زیر دی دال نہیں زال دال یا زیر دی الذی نون زبر الذین. بہت غلطیاں ہیں، جس طرح پڑھایا اس طرح یاد نہیں ہے. اس طرح یاد کرو گے تو کیسے ہوگا؟ اتنی غلطیاں ہیں، آگے بھی غلط پڑھو گے تو قرآن پڑھنا نہیں آئے گا. اس کے لیے محنت کرو، ٹھیک ہے؟ محنت کرو گے انشاءاللہ. بولو انشاءاللہ انشاءاللہ محنت کروں گا. انشاءاللہ محنت. ہاں تیری ویڈیو پہنچ رہی ہے سب کے پاس.